अस्सलाम वालेकुम। कहानियों का सबक चैनल पर खुश आमदीद। इस चैनल पर आपको हर कहानी एक नई सीख देगी। माँ जैसी सास, ये अल्फाज तो आपकी समाज से कभी ना कभी टकराए ही होंगे, लेकिन सास जैसी माँ तो मैं शर्तिया कहती हूँ कि आपने कभी देखी होगी ना ही सुनी होगी। न जाने आलम बाला में हमसे कौन सी ऐसी खता सरजद थी कि अल्लाह ताला ने इस नेमत को सरफराज कर दिया। नहीं भाई, हंसने की बिल्कुल भी नहीं हो रही। जब आप मेरी दास्तान सुनेंगे तो खुद भी मेरे हमख्याल हो जाएंगे। एक दफ़ा का जिक्र है, मैंने कहानी शुरू की। यह फरमाइश मेरी नन्ही मुन्नी स्टूडेंट आशी की थी, जो इस वक्त पढ़ाई से फारग होकर मेरी गोद में चढ़ी बैठी थी। जी नहीं, आप किसी गलतफहमी का शिकार ना हो। मैं कोई पक्की उम्र की खड़ूसी टीचर नहीं हूँ, बल्कि मैं तो एक बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही मासूम सी भोली भाली तालबा हूँ और यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर साइंस में बैचलर कर रही हूँ। ये गोल मटोल गुड़िया तो हमारी पड़ोसन राबिया बाजी की बेटी थी, जिन्हें हमारे पड़ोस में आबाद हुए अभी सिर्फ 6 माह ही हुए थे। लेकिन हमारी वालदा के आला अखलाकी और बेहतर सफारती ताल्लुकात के बास अजनबीयत की दीवार को गिरने में महज चंद रोज़ ही लगे, और अब तो यूँ महसूस होता था कि हमारा और उनका बरसों का साथ है। आशिका अभी स्कूल में नया नया एडमिशन हुआ था, और चूँकि बाजी का ज़्यादा वक्त अपने 6 माह के बेटे उमर की देखभाल में गुजर रहा था, लिहाजा उन्होंने मुझसे दरख्वास्त की कि मैं थोड़ी देर आशी को होमवर्क वगैरह करवा लिया करूं, जो मैंने बखुशी कबूल कर ली। हाँ, तो मैंने अभी कहानी शुरू की थी कि नहीं, मेरे ख्याल में ये दूसरी दफ़ा का जिक्र है। ये आवाज़ मेरे दाएं तरफ से आई। दो, बल्कि मेरे ख़्याल में ये तो तीसरी दफ़ा का जिक्र है। लीजिए जनाब, ये भी हाज़िर हो गए। ये दोनों मेरे नटखट से शरारती भाई थे, जिनकी ज़िंदगी का वाहिद मकसद मुझे तंग करना था। अम्मी, मैंने नाराज़ी से अम्मी को आवाज़ दी। इन दोनों को देखे ना, कहानी नहीं सुनाने दे रहे। अम्मी की कड़कदार आवाज़ सुनाई दी। टाइम देखा है, फ़ौरन किचन में आओ। भाई आ गए, अबू भी आने वाले हैं। फटाफट फुलके बना लो। लो जी, कर लो गल। मैं बुड़बुड़ाती हुई किचन की तरफ चल पड़ी, क्योंकि रात की रोटी और बर्तनों की धुलाई मेरी जिम्मेदारी थी। पीछे से आवाज़ आई, अम्मी तो हमें रोज़ ही देखती हैं। ठहरिए, पहले मैं आपसे अपना तारफ़ तो करवाऊँ। मैं यानी खुशबख्त, जिससे प्यार से खुशी कहते हैं, अपने माँ बाप की इकलौती बेटी और 3 भाइयों की लाडली बहन थी। अबू डॉक्टर थे और अस्पताल में मुलाजमत अलावा शाम को अपना प्राइवेट क्लिनिक भी कामयाबी से चलाते थे, जिसकी वजह से घर में खुशहाली का दौरा था। वालदा एक मुकम्मल हाउसवाइफ, सबसे बड़ा अरसलान भाई थे, और जो तालीम से फारग होकर हाल ही में एक मल्टीनेशनल कंपनी से मुंसलिक हुए थे। 5 साल के वक्फे के बाद पहले उमेर और फिर मैं, और आखिर में नंबर आगे पीछे अपने वालिदैन की ज़िंदगी में रौनक अफरोज़ हुए। अब्बू और अरसलान भाई तो मेरे बेहद लाड उठाते, लेकिन हमारी वालदा, जो कि आला तालीम याफ्ता, खुश अखलाक और नहायत ही मुनज़्ज़म खातून थी, वो बच्चों को खिलाओ सोने का निवाला और देखो शेर की नज़र से के मक़ौले की अमली तफसीर थी। बेटों को तो कभी कभार भूल चूक से कोई मामूली रियायत मिल भी जाती, लेकिन इकलौती बेटी के लिए तो उनके उसूल में नरमी की कोई गुंजाइश ही नहीं होती थी। घर में काम काज के लिए अगरचे मुलाजमा थी, लेकिन दिन भर खुद भी लगी रहती और मुझे भी लगाए रखती। कुकिंग उनका शौक़ था, और उनके हाथ में लज्जत भी गज़ब की थी। सुबह नमाज और कुरान पाक की तिलावत के बाद मैं किचन में पहुंच गई, जहां अम्मी पराठे बनाने में मसरूफ़ थी। आमलेट, चाय बनाना और सालन गर्म करके नाश्ता टेबल पर पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी होती थी। गुड़िया, जल्दी से नाश्ता करके तैयार हो जाओ, मुझे आज जल्दी ही जाना है। अरसलान भाई मुझे सुबह जाते हुए मुझे यूनिवर्सिटी छोड़ते थे, और वापसी पॉइंट से होती थी। जी भाई, बस 5 मिनट में आती हूँ। मैंने उल्टा सीधा नाश्ता किया और फ़ौरन तैयार हो गई। यूनिवर्सिटी के ग्राउंड में नौरीन मेरी मुंतज़िर थी, महकी महकी खुशबू में बसी हुई, जबकि मुझे तो सुबह बमुश्किल तैयार होने का टाइम मिलता था।
جب میں اپنی دوستوں سے ان کے ناز نخروں اور ماؤں کے لاڈ پیار کے قصے سنتی تو میرے دل میں بھی طرح طرح کے ارمان جاگتے، لیکن ہماری والدہ تو اسے لاڈ پیار کو بگاڑنا کہتی، جس کی وہ ہرگز بھی قائل نہیں تھی۔ مجھے شک ہوتا کہ شاید میں ان کی سوتیلی یا لے پالک اولاد ہوں، اور ایک مرتبہ تو میں نے ارسلان بھائی سے پوچھ بھی لیا تھا، لیکن انہوں نے ہنس کر میرے سر پر ایک ڈھپ لگا دی، خوشی کل سے رات کا کھانا تم بناؤ گی۔ فائنل پیپر ختم ہوئے ابھی صرف ایک ہفتہ ہی ہوا تھا جب امی نے رات کو کھانے کی ٹیبل پر کہا، تو ابھی تو میرے امتحان کی تھکاوٹ بھی ختم نہیں ہوئی، کچھ دن تو آرام کرنے دینا۔ ہاں بیگم، ہماری بیٹی کو ابھی چھٹی دینی چاہیے، تھوڑے دن گھوم پھر کر تفریح کر لے۔ ابو نے بھی میری سفارش کی، آپ اس معاملے میں نہ ہی بولیں تو بہتر، کل کو سسرال میں ہر بات پر ماں کی تربیت کو الزام دیا جائے گا، آپ کو تو کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ امی نے ناگواری سے کہا، نہیں بھائی، ہماری بیٹی بہت سمجھدار ہے۔ ابو یہ کہہ کر خاموش ہو گئے۔ انہی دنوں موسم نے انگڑائی لی اور تا حد نظر ہریالی ہی ہریالی نظر آنے لگی۔ رنگ برنگی خوشبودار پھولوں نے ہمارے لان کو بھی مہکا دیا۔ بہار کے ان دنوں میں ایک روز رابعہ باجی اپنی والدہ اور مٹھائی کے ہمراہ ملاقات کے لیے آئیں۔ آنٹی نہایت نفیس، خوش اخلاق اور مشفق خاتون تھیں، بہت پیار سے ملیں اور مجھے پاس بٹھا کر ادھر ادھر کی باتیں کرتی رہی۔ تھوڑی دیر کے بعد امی نے مجھے اشارے سے چائے کے لیے وہاں سے اٹھا دیا۔ ان کے جانے کے بعد معلوم ہوا کہ وہ میرے لیے اپنے بیٹے کا رشتہ لائی تھیں۔ نعمان، ان کا بیٹا، اعلیٰ تعلیم یافتہ اور دراز قامت اور خوبصورت نوجوان تھا۔ MBA کرنے کے بعد ایک مشہور ادارے میں اعلیٰ پوسٹ پر فائز تھا۔ میرے والدین کو یہ رشتہ بہت پسند آیا اور وہ اس پر سنجیدگی سے غور کرنے لگے۔ میرا تو یہ سن کر دل دھک سے رہ گیا، اتنی جلدی اپنی فیملی سے جدائی کا تو میں نے تصور بھی نہیں کیا تھا، اور پھر بیاہ کے دوسرے شہر جانا تو مجھے کو حمالیہ سر کرنے جیسا دشوار لگ رہا تھا۔ لہٰذا جب والدہ صاحبہ نے میری رائے پوچھی تو میں نے فوراً کہا، امی پلیز اب آپ ان لوگوں کو انکار کر دیں، مجھے ابھی شادی نہیں کرنی ہے، ابھی میں ماسٹرز کرنا چاہتی ہوں۔ امی نے خاموشی سے میری بات سنی اور بہت نرمی اور پیار سے مجھے سمجھاتے ہوئے کہا، بیٹا، والدین ہمیشہ اولاد کی بھلائی چاہتے ہیں، ان کے فیصلوں میں ان کی زندگی کا تجربہ شامل ہوتا ہے۔ تمہاری تعلیم سے فارغ ہونے کے بعد ہم تمہارے فرض سے سبکدوش ہونا چاہتے ہیں۔ میری اور تمہارے ابا کی دلی خواہش ہے کہ ہم تمہیں اپنے گھر میں ہنستا بستا اور آباد دیکھیں۔ رابعہ کا اور ہمارا دن رات کا ساتھ ہے، دیکھے بھالے اور پرخلوص لوگ ہیں اور نہایت چاہت سے رشتہ مانگ رہے ہیں۔ ہم جلد بازی سے کام نہیں لیں گے، بلکہ بہت دیکھ بھال کر اور سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں گے، اور اس میں تمہاری مکمل رضامندی شامل ہوگی۔ تمہاری مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوگا، اور مجھے امید ہے کہ میری بیٹی بہت خوش رہے گی۔ اب کہنے کو کیا رہ گیا تھا، لہٰذا میں نے خاموشی سے سر جھکا دیا۔ جب نعمان کی کمپنی اور دوستوں وغیرہ سے معلومات ملی تو سب نے بہت تعریف کی، رشتہ داروں سے بھی صلاح مشورہ کیا گیا، اور جب رابعہ باجی کو مثبت جواب دیا گیا، انہوں نے بے ساختہ مجھے گلے لگا کر پیار کر ڈالا، تو میرے لیے شرم سے وہاں رکنا محال ہو گیا۔ اگلے ماہ ایک سادہ سی تقریب میں انگوٹھی پہنا کر مجھے نعمان سے منسوب کر دیا گیا، اور آنٹی کے اصرار پر 3 ماہ بعد شادی کی تاریخ مقرر کر دی گئی۔ جبکہ امی ابو تیاری کے لیے کچھ مہلت چاہتے تھے، لیکن آنٹی نے ہر قسم کے جہیز کے لیے منع کر دیا تھا۔ بقول ان کے، جس نے اپنی بیٹی دے دی اس نے سب کچھ دے دیا۔ میں تو بس یہ چاہتی ہوں کہ جلد از جلد ہمارے آنگن کو خوشیوں سے بھر دیں۔ میرا خیال تھا کہ امی اب مجھے چند روز کا مہمان جان کر اگر میرے ساتھ کچھ رعایت کریں گی، لیکن اب تو اور بھی سختی سے ٹریننگ شروع ہو گئی تھی، کیونکہ وقت کم تھا اور مقابلہ سخت تھا۔ وہ مجھے ہر کام میں پرفیکٹ دیکھنا چاہتی تھی۔ آنٹی کے منع کرنے کے باوجود حسب استطاعت جہیز بھی بن رہا تھا، لہٰذا گھرداری اور مارکیٹ کے چکروں نے مجھے گھن چکر بنا دیا۔ اوپر سے عمیر اور نمیر جب مجھے دیکھتے تو کبھی برتن اور کبھی ٹیبل بجا بجا کر مبارک ہو تم کو یہ شادی تمہاری، اور دوسرے اوٹ پٹانگ گیت گانا شروع کر دیتے، جس پر کبھی تو میں مسکراتی اور کبھی جھنجھلا جاتی۔ وقت ریت کی طرح
मुट्ठी से फिसलता चला गया और शादी के दिन करीब आ गए तो घर के माहौल में नामालूम सी उदासी डेरे डाल दिए। मेरे शरीर भाई जो हर वक्त शोर और हंगामा करना अपना फ़र्ज समझते थे और सता कर नाक में दम कर देते थे, अब अक्सर खामोशी से मेरे पास बैठे रहते। वो हर वक्त की छेड़छाड़, लड़ाई झगड़े और शिकायतें तो लगता था भूल ही गए थे। अब्बू और अरसलान भाई जो पहले मुझसे फरमाइश करके चाय बनवाते थे, अब अगर मैं पूछ भी लेती थी तो नहीं गुड़िया तुम आराम करो, बुआ बना देगी कहकर टाल देते। ऐसे में मेरी आंखें नम हो जाती। उन्हीं उदास से दिनों में शादी के हंगामे शुरू हो गए तो घर में रौनकें जाग उठी। मायों मेहंदी की तकरीब में अम्मी की नज़रें मुझ पर पड़ी तो मेरी बलाएं लेती महसूस हुई। शादी के रोज़ मेरी चूड़ियाँ कुछ तंग थी और पहनाने में दिक्कत हो रही थी तो मेरी वालदा साहिबा ने आकर मेरा हाथ थाम लिया और बेहद नरमी से पहनाने लगी। उस वक्त वो नज़रें झुकाकर बैठी थी क्योंकि उनकी आंखें छलकने के लिए बेताब थीं और शिद्दत जज्बात से वो अपने होंठ काट रही थी। फारग होकर उन्होंने मेरी पेशानी पर बोसा दिया और तेज़ी से चल गई। रुखसती के वक्त मेरा रो रो कर बुरा हाल हो रहा था, बल्कि मैं गाड़ी में काफ़ी देर तक रोती रही। राबिया बाजी ने बमुश्किल मुझे चुप करा दिया। ससुराल में मेरा बहुत मोहब्बत से इस्तकबाल हुआ। मैं चूँकि लंबे सफ़र से काफ़ी थक चुकी थी, इसलिए रस्मों को मुख्तसर करके मुझे मेरे कमरे में पहुँचा दिया गया, जो कि निहायत खूबसूरती से सजा हुआ था। नोमान मेरे लिए एक आइडियल शौहर साबित हुए, बेहद मोहब्बत करने वाले और ख़याल रखने वाले। उनकी तवज्जो, अपनायत और हर कदम पर साथ देने की वजह से मैं एक नए घर और अजनबी माहौल में आसानी से सेट हो गई। शुरू के दिन तो दावतों और घूमने फिरने में लगा कर उड़ गए। 15 दिन बाद जब राबिया बाजी ने आशी और उमर के साथ वापसी का इरादा किया तो मैं बेअख्तियार उनके गले लगकर सिसक उठी। अरे पागल लड़की, लोग तो नंदों के आने पर रोते हैं, तुम मेरे जाने पर रो रही हो? राबिया बाजी ने शरारत से हंसकर कहा। नहीं भाई, मेरी बेटी ऐसी नहीं, अम्मी जान ने मुस्कुराकर जवाब दिया। जी हाँ, अब मैं उनकी ख्वाहिश पर उनको अम्मी जान ही कहने लगी थी। अब घर में नोमान और उनकी वालदा के अलावा और 2 और अफराद थे, छोटी नंद सामिया और देवर कामरान। ससुर चंद साल कबल राही मुल्क के अदम हो चुके थे। सामिया चूँकि मेरी हम उम्र थी, इसलिए चंद दिन में ही मेरी उससे काफ़ी दोस्ती हो चुकी थी और कामरान की तो बातों और शरारतों से मुझे अपने भाइयों का अक्स दिखाई देता था। भाई, अम्मी की तबीयत बहुत ख़राब है, उनको बहुत तेज़ बुखार हो रहा है। सुबह जैसे ही हम अपने कमरे से निकले, सामिया ने घबराते हुए लहजे में इतला दी। हम फ़ौरन अम्मी के कमरे में गए तो वो बुखार से निढाल पड़ी थी। अम्मी, आपको अचानक क्या हो गया? रात तक तो आप बिल्कुल ठीक ठाक थी। नोमान परेशानी से बोले। हाँ बेटा, शायद थकावट से तबीयत ख़राब हो गई है। आराम करूँगी तो शाम तक बिल्कुल ठीक हो जाऊँगी, अम्मी ने हमें तसल्ली दी। खुशी, आज ऑफिस में एक ज़रूरी मीटिंग है, इसलिए मैं छुट्टी नहीं कर सकता, नोमान फ़िक्रमंदी से बोले। अरे बेटा, परेशान ना हो, फ़िक्र की कोई बात नहीं, बस ज़रा शादी की थकन है। आप आराम से जाकर अपना काम करें, हम सब मिलकर अम्मी का ख्याल रख लेंगे। और मैंने भी यकीन दहानी कराई तो वो तैयार होने चल दी। नाश्ते के लिए किचन में आई तो सामिया को परेशान खड़ा पाया। वो अम्मी के साथ मिलकर काम करवा लेती थी, लेकिन तनहा करने से घबरा रही थी। मैंने फटाफट आटा गूंथकर आमलेट का आमेज़ा तैयार किया। जब तक मैंने पराठे तलकर फारग हुई, सामिया आमलेट और चाय बनाकर टेबल सजा चुकी थी। अम्मी के लिए मैं चाय और ब्रेड लेकर कमरे में गई तो वो बोली, बेटा, मुझे बहुत अफसोस है, मेरी बीमारी की वजह से तुम्हें काम करना पड़ रहा है। अम्मी, आप मुझे बेटा भी कहती हैं और तकल्लुफ़ भी करती हैं। आप किसी काम की फ़िक्र नहीं करें, नाश्ता करके दवाई लें और आराम करें। मेरे इसरार पर थोड़ा सा खाकर उन्होंने दवाई ली। अच्छा, अब तुम भी जाकर आराम करो, दोपहर का खाना कामरान बाहर से लेकर आएगा। मैंने उन्हें कंबल उड़ाया और बाहर आ गई ताकि वो नींद पूरी कर लें। दरवाज़ा मैंने नीमदार रखा था। नाश्ते से फारग होकर मैंने फ्रिज का जायज़ा लिया तो हर तरह का सामान मौजूद था। अम्मी
اپنی امی جان کی مہربانی سے کوکنگ میں تو میں اتنی ماہر ہو چکی تھی کہ 4-5 افراد کا کھانا بنانا میرے بائیں ہاتھ کا کام تھا۔ میں نے مٹر پلاؤ اور چکن قورمہ بنانے کا فیصلہ کیا۔ 2 گھنٹے میں کھانا تیار کر کے میں نے امی کے لیے دلیا اور سوپ بھی بنا لیا تھا۔ اتنی دیر میں وہ بھی بیدار ہو چکی تھی۔ اب ان کی طبیعت قدرے بہتر تھی اور بخار بھی کم ہو چکا تھا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ جب ان کے لیے دلیا اور سوپ لے کر گئی تو وہ بہت خوش ہوئیں اور مجھے ڈھیروں دعائیں دیں۔ ابھی پھلکے بنا کر ٹیبل لگا ہی رہی تھی کہ نعمان بھی امی کی خیریت دریافت کرنے کے لیے لنچ بریک پر گھر آ گئے۔ انہیں بحال دیکھ کر وہ مطمئن ہو گئے۔ پھر سب نے مل کر اتنے ذوق شوق سے کھانا کھایا اور کھانے کی خوب تعریف ہوئی کہ میرا ڈھیروں خون بڑھ گیا۔ 2-3 دن میں امی کی طبیعت سنبھل گئی تو سب نے سکون کی سانس لی۔ بیٹا، خوشی کو اس کے والدین سے ملوانے کے لیے لے جاؤ۔ پہلی مرتبہ اپنے گھر سے اتنی دور آئی ہے۔ یہ سن کر میرا دل خوشی سے نہال ہو گیا۔ میرا بہت خیال رکھتے تھے اور میں کافی گھل مل گئی تھی، لیکن ایک لمحے کے لیے بھی اپنے گھر والوں کی یاد میرے دل سے محو نہیں ہوئی تھی۔ جب میں جا کر اپنی امی کے گلے لگی تو اس کیفیت کو بیان کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں۔ میرے والد، بھائی سب بہت خوش تھے۔ میری امی نے میرے اتنے ناز اٹھائے، اتنا خیال رکھا کہ یقین نہیں آتا کہ یہ وہی والدہ ہیں جو کبھی ہٹلر کی جانشین لگتی تھی۔ 2 دن کے بعد جب ڈھیروں تحائف کے ساتھ ہماری واپسی ہوئی، رمضان کی آمد کے ساتھ ہی مصروفیت میں بے پناہ اضافہ ہو گیا تھا۔ سحری، افطاری اور عبادت میں وقت گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ روزانہ سب کی فرمائش پر افطار میں نت نئی ڈشز بنتی، لہٰذا رات کا کھانا گول ہو جاتا اور سحری میں استعمال ہوتا۔ بیٹا، خوشی کی ہماری ساتھ پہلی عید ہے۔ میں جوڑوں کی تکلیف سے مجبور ہوں۔ تم دونوں عید کی شاپنگ پر جاؤ۔ ایک دن امی نے نعمان سے کہا، جی امی، کل چھٹی ہے، کل میں لے کر جاؤں گا۔ بھائی، آپ لوگ جلدی سے چلے جائیے گا، افطار میں بنا لوں گی، مارکیٹ میں کافی ٹائم لگتا ہے۔ سامیہ نے بھی اپنی خدمات پیش کر دیں۔ رش کا یہ عالم تھا گویا کل ہی عید ہو اور سب نے اپنی شاپنگ آج ہی مکمل کرنی ہے۔ دکاندار نت نئی ورائٹی دکھا رہے تھے اور خواتین بھاؤ تاؤ میں مصروف تھی۔ میں نے نعمان کی پسند سے اپنے لیے نیوی بلو کلر کا ایمبرائڈری والا نہایت خوبصورت ڈریس لے لیا۔ ویسا ہی پنک کلر کا میں نے سامیہ کے لیے بھی لے لیا اور امی کے لیے ایک بہت نفیس آف وائٹ کلر کا سوٹ لیا۔ اتنے میں روزہ کھلنے کا ٹائم ہو چکا تھا۔ ہم نے ایک ریسٹورنٹ میں افطاری کی اور اس کے بعد میچنگ جیولری، کامران کا سوٹ اور شوز وغیرہ لے کر رات گئے لدے پھدے گھر پہنچے۔ جب ہم نے امی کو سامان دکھایا تو خوشی سے ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے آگے بڑھ کر میری پیشانی پر بوسہ دیا۔ میں خوش نصیب ہوں کہ مجھے تمہاری جیسی بہو ملی ہے۔ اللہ تمہیں ہمیشہ خوش و آباد رکھے، انہوں نے محبت سے کہا۔ سب کو اپنے اپنے سوٹ بہت پسند آئے تھے۔ عید کے دوسرے دن گھر پر قریبی رشتہ داروں کی دعوت تھی۔ تقریباً ہم نے 25 افراد مدعو کیے تھے۔ امی نے جو بریانی بنائی تھی اور میں نے چکن کڑھائی اور کھیر بنائی۔ سامیہ نے فریزر سے نکال کر کباب تل لیے اور رائتہ سلاد وغیرہ بنا لیا۔ یوں مل جل کر ہم نے جلدی ہی سارا کام نپٹا لیا۔ شاور لے کر میں نے امی کی طرف سے عید کا کام والا گولڈن سجا ہوا انتہائی خوبصورت اور میرون کلر کا فراک پہنا۔ سامیہ نے عیدی اور آپ نے مجھے دوبارہ چاند رات میں مہندی بھی لگا دی تھی۔ نعمان تبھی گرے کلر کے کرتا شلوار میں انتہائی ہینڈسم لگ رہے تھے۔ مہمانوں نے ہماری جوڑی کو بے حد سراہا مہمانوں نے اور خوب دعاؤں سے نوازا۔ اس کے بعد کھانے کا دور چل چکا۔ چکن کڑھائی سب کو ہی پسند آئی اور میری ساس سب کو فخریہ بتا رہی تھی کہ یہ میری بہو نے بنائی ہے۔ کھانے کے بعد چائے اور کافی کا دور چلا اور پھر دھیرے دھیرے مہمان رخصت ہونے لگے۔ یوں خوبصورت شام خوشگوار یادیں چھوڑ کر اختتام پذیر ہوئی۔ عید کے فوراً بعد ایک اور خوشخبری نے ہمارے دروازے پر دستک دی اور یہ تھا سامیہ کے لیے ایک شاندار رشتے کی آمد۔ میرے سسر کے بہت قریبی دوست تھے جو اپنے بیٹے کے لیے سوالی بن کر آئے تھے۔ برسوں کی جان پہچان اور میل جول نے دوستی کو قرابت میں بدل دیا تھا۔ اسد امی کے ہاتھوں میں
पला बढ़ा, उनके सामने ही खेल कूद कर जवान हुआ था। पिछले साल इंजीनियरिंग की डिग्री मुकम्मल करके मुलाजमत शुरू की थी। तालीम याफ्ता लोग थे और मुख्तसर फैमिली थी। अम्मी जो आजकल सामिया के सिलसिले में काफ़ी परेशान थी, इस रिश्ते की आमद से खिल उठी। रस्मी तौर पर सोचने के लिए टाइम दिया गया और इकरार के साथ चट मंगनी पट ब्याह का सिलसिला शुरू हो गया। घर में धड़ाधड़ शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। मार्केट के चक्करों के साथ साथ घर की जिम्मेदारियों ने रात का फ़र्क मटा दिया। सोने से पहले मैं हस्बे मामूल अम्मी के लिए गर्म दूध लेकर गई। अभी दस्तक देने को हाथ उठाया था कि अपना नाम सुनकर वहीं रुक गई थी। तो ये गैर अखलाकी हरकत थी, लेकिन रुकी थी। तो ये हरकत के हाथों पर मजबूर होकर खामोशी से मैं सुनने लगी। देखो बेटा, शादी दो अफराद का नहीं बल्कि दो खानदानों का मिलाप होता है। अपनी भाभी को ही देखो, चंद माह में ही अपने प्यार, खुलूस, मोहब्बत, मेहनत से उसने सबको अपना बना लिया है और हमारे दिलों पर राज कर रही हैं। दरअसल ये सब उसकी वालदा की दानिशमंदी और बेहतरीन तरबियत का कमाल है। वालिदैन के लाड प्यार से बिगड़े हुए बच्चे न सिर्फ अपने लिए मसाइल पैदा करते हैं बल्कि दूसरों के लिए भी परेशानी का सबब बनते हैं। अपने घर में मुलाजमिन के बावजूद भी हर काम में माहिर है। मुझे उम्मीद है कि मेरी बेटी भी अपने ससुराल में खुशी की तरह समझदारी और मामला फहमी से न सिर्फ अपना मकाम बनाएगी बल्कि मेरी नेक नामी का भी बायस बनेगी, क्योंकि औलाद के रवैये से ही वालिदैन के बारे में राय कायम की जाती है। और बस यही वो लम्हा था जिसने मुझ पर आगाही के दरवा कर दिए और मेरी वालदा के रवैये के पसे पर्दा अवामल अयां कर दिए। वो तमाम डांट टपट, उसूल परस्ती और पाबंदियाँ दरअसल मेरी भलाई की खातिर थी। उनकी सख्तगिरी ज़ाहिरी शख्सियत के पीछे एक शफीक, हिसास और ममता भरा दिल छुपा हुआ था, जो अपनी लाडली को हर तकलीफ से और परेशानी से बचाना चाहता था। एक कहावत है कि जिससे माँ नहीं मारती उसे दुनिया मारती है। वो दुनिया की मार से बचाना चाहती थी और सब तो मेरे लिए ब्लेसिंग डिस्गाइज था। उन्होंने मेरी शख्सियत के लिए अंदाज में इस तरह परवान चढ़ा कर अपने अखलाक, खुलूस, मेहनत और सुगड़पन से मेरी ज़िंदगी खुशियों और बहारों को रंगों से सजाई गई। अम्मी जान, आई एम सॉरी, मैं दिल ही दिल में उनसे मुखातब हुई। मुझे अब आपसे कोई शिकायत नहीं। एक आसूदा सी मुस्कुराहट ने मेरे लबों का अहाता कर लिया। उम्मीद है कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी। तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि सबसे पहले आप तक हमारी कहानी पहुंच सके।